अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है आप तमाम हजरात खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह तबारक व ताला सबको अपनी आफियत में रखे। दोस्तों, इस्लाम का अपना एक नज़रिया है। इस्लाम का नज़रिया यह है कि अल्लाह ने हमें ये जो ज़िंदगी दी है, ये ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है और इस ज़िंदगी का मकसद अल्लाह को राज़ी करना है और आने वाला जो इसके बाद का सफ़र है यानी आखिरत का सफ़र, उसकी तैयारी इसी ज़िंदगी में करनी है। अब मज़हब इस्लाम ने अपना ये नज़रिया बहुत मजबूती के साथ हमारे सामने रखा है और इसके बहुत मजबूत दलाइल भी दिए हैं कि भाई इस ज़िंदगी के बाद एक और ज़िंदगी शुरू होने वाली है और वही असल ज़िंदगी है। यानी मरने के बाद जो इंसान की ज़िंदगी शुरू होगी, इस्लाम कहता है कि वही असल ज़िंदगी है और इस ज़िंदगी के अंदर अल्लाह ने उसकी तैयारी करने का हमें एक मौका दिया है। यानी ये दुनिया एक आजमाइश और इम्तिहान की जगह है। यहाँ इंसान के ऊपर हालात आते हैं, परेशानियाँ आती है, आजमाइशें आती है। कभी इंसान की ज़िंदगी में खुशियाँ आती है, कभी गम आता है, टेंशनें आती है। तो जो परेशानियाँ इंसान उठाएगा उस पर अल्लाह की तरफ से इसको इनाम मिलेगा। और अगर कोई इंसान अल्लाह के बताए हुए उसूलों को तोड़ेगा, अल्लाह की नाफरमानी करेगा, तो फिर अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान के ज़रिए से हमें समझाया कि फिर तुम्हें इस पर आखिरत में सज़ा मिलेगी। और कुरान के अंदर अल्लाह ने बड़े वाज़ेह अंदाज में तमाम चीज़ें हमें समझाई कि अल्लाह ने ऐसे लोगों के लिए किस कदर सख्त अजाब रखे हैं और आखिरत में कैसी कैसी अल्लाह ने सज़ाएँ रखी है कि इंसान अगर सोचे भी तो वो सोचकर उसके अंदर एक ऐसा एहसास जागता है कि फिर वो ये सोचता है कि भाई मुझे इस ज़िंदगी के अंदर अल्लाह को राज़ी करना है। वैसे तो इस ज़िंदगी में, इस दुनिया में हर इंसान आज़ाद है, जो जिस तरीके से चाहे अपनी ज़िंदगी गुजारे, हर आदमी को इख्तियार है। लेकिन जब इंसान ये सोच लेता है कि भाई मैं मुसलमान हूँ और मुझे अल्लाह को राज़ी करना है और मुझे इस्लाम को फॉलो करना है, इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी है, तो फिर इस पर इस्लाम कुछ हदें मुकर्रर करता है। जाहिर सी बात है, हर मजहब के अंदर कुछ बाउंड्रीज होती है, कुछ हदें होती है कि जब इंसान अपने मजहब की उस हद को क्रॉस करेगा तो जो उस मजहब का जो कानून है और जो उस मजहब के मानने वाले बड़े लोग हैं, तो वो उस शख्स को मुतनब्बे करेंगे कि भाई आपने ये काम गलत किया। और वो क्या मुतनब्बे करेंगे? कुरान और हदीस उनको बारहा ये चीज़ें समझाता रहेगा कि भाई देखो, अगर कोई भाई हो या कोई बहन हो, तुम ये अब गलत कर रहे हो और तुम्हारी इस गलती की वजह से अल्लाह तबारक व ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमसे नाराज़ हो रहे हैं। तो अगर अल्लाह तबारक व ताला ने हमें बताया कि अगर कभी कोई ख़ता हो जाए, कोई गुनाह हो जाए, तो फ़ौरन तौबा करो, अल्लाह से माफ़ी मांग लो कि वो ज़ात बड़ी करीम है, बड़ी रहीम है कि अल्लाह मुझसे गुनाह हो गया, मैं इस पर तौबा करता हूँ और नदामत के साथ, शर्मिंदगी के साथ तौबा करता हूँ। अल्लाह ने फरमाया जैसे ही इंसान ये कहेगा तो मैं उसके गुनाहों को और उसकी तौबा को कबूल करूँगा और गुनाहों को माफ़ कर दूँगा। हम सब से ख़ताएँ होती हैं, हम सब से गुनाह होते हैं, लेकिन बेहतरीन इंसान वही है, बेहतरीन मोमिन वही है, बेहतरीन ईमान वाला और ईमान वाले बंदे और बंदियाँ वही है जो फ़ौरन अपने रब की तरफ लौट जाए और अपने गुनाहों को अपने अंदर, उनको उन गुनाहों का एहसास रखकर सच्ची तौबा कर ले। दोस्तों, आज मुझे बात करनी है, अभी इस वक्त हमारी एक बहन है फरमानी नाज, जो इस वक्त बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है और उसकी वजह यह है कि हमारी इस बहन ने एक गाना गाया है जो हमारे हिंदू भाई हैं उनके देवताओं के नाम पर कुछ गाने वगैरह गाए हैं, जिसकी वजह से इस वक्त ये निशाने पर है। उलमा इसको समझा रहे हैं, हमारी इस बहन से कह रहे हैं कि देखो, तुम्हारा ये कदम, तुम्हारा ये अमल बिल्कुल गलत है, सही नहीं है। और इसको सही और गलत बताने वाला कौन है? सिर्फ उलमा नहीं है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। फरमानी नाज को भी इस चीज़ का पता होगा कि अल्लाह के नबी कौन है और वो हमसे कितना ज़्यादा प्यार करते हैं और किस तरीके से हमें हमारी ज़िंदगी का मकसद और आखिरत का मकसद समझाते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये चीज़ हमें बताई है, समझाई है, सिखाई है कि देखो, इस्लाम के अंदर गाना गाना जायज़ नहीं है, हराम है। मौसीकी इस्लाम के अंदर जायज़ नहीं समझी जाती।
اب یہاں آ کر بہت سے ہمارے بھائی اعتراض کر سکتے ہیں، خاص طور سے ہمارے جو غیر مسلم بھائی ہیں وہ اعتراض کر سکتے ہیں۔ میں ان سے ایک ہی بات پوچھوں گا، اگر آپ کے مذہب کے اندر کوئی چیز ایسی ہے جو الاؤڈ نہیں ہے تو کیا آپ اس کو کرتے ہوئے اچھے لگیں گے جبکہ وہ چیز آپ کے مذہب میں جائز نہ ہو؟ تو اسی طریقے سے اسلام کو گالیاں دینا، مسلمانوں کو گالیاں دینا، علماء کو گالیاں دینا، اس کا کوئی حل نہیں ہے، اس سے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ بلکہ یہ چیز سمجھنی چاہیے کہ بھئی جب اسلام اس چیز کو منع کر رہا ہے اور وہ اپنے آپ کو یہ بھی، سامنے والا پرسن یہ بھی کہہ رہا ہے کہ میں مسلمان ہوں، تو جب اپنے آپ کو ہم مسلمان کہہ رہے ہیں تو مسلمان کا پھر ایک فرض یہ بنتا ہے کہ وہ اسلام کے مطابق زندگی گزارے۔ میں اپنی اس بہن کو مشورہ دوں گا اور بہت مخلص مشورہ دوں گا کہ آپ کا یہ کہنا ہے کہ جس وقت مجھ پر حالات آئے اور میرے شوہر نے مجھے چھوڑا اس وقت مجھے کسی نے نہیں پوچھا۔ دیکھو میں نے اپنی بات کی شروعات یہیں سے کی تھی کہ انسان کی زندگی میں اچھے بھی حالات آتے ہیں اور برے بھی حالات آتے ہیں۔ اچھے حالات ہے انسان زندگی اس دنیا میں مزے کرتا ہے، اور برے حالات ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان برے حالات پر اگر یہ صبر سے کام لیتا ہے تو اس کی زندگی کو بھی دھیرے دھیرے انشاءاللہ بدل دیتے ہیں، اور آخرت میں اس کو بہت بڑا انعام اور اجر ملنے والا ہے۔ تو اگر آپ پر حالات آئے تھے آپ صبر سے کام لیتی، یہ نہیں کہ اگر مجھ پر حالات آ جائے تو میں اسلام کے حکم کو توڑ کر کسی غلط راستے پر چلا جاؤں، یہ عقل مندی نہیں ہے۔ آپ پر حالات آئے تھے آپ صبر سے کام لیتی، کسی غلط راستے پر نہ جاتی، بلکہ اگر آپ کو اللہ نے ایک بہترین آواز دی تھی، اس آواز کا نعت میں، قرآن میں، ان تمام چیزوں میں استعمال کرتی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ یہیں سے آپ کا ایک روزگار بھی بنا دیتے۔ اگر آپ کو اپنی آواز کو لوگوں کے سامنے ہی لانا تھا، بہت ساری ایسی بہنیں ہیں جو الحمدللہ پردے میں رہتے ہوئے نعتیں پڑھتی ہیں، قرآن کریم کی تلاوت کرتی ہیں، اور اس کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی روزی روٹی کا بھی انتظام فرما دیتے ہیں۔ تو آپ نے جو راستہ چنا ہے وہ راستہ صحیح نہیں ہے، آپ نے غلط راستہ چنا ہے۔ دیکھو بہن، ایک دن ہمیں مرنا ہے اور ہمیں زندگی کا اللہ کو حساب دینا ہے۔ وہاں یہ چیز نہیں چلے گی کہ میرے شوہر نے مجھے چھوڑ دیا تھا، یا اہل محلہ نے، رشتہ داروں نے، بستی والوں نے ساتھ نہیں دیا تھا، اس لیے میں نے غلط کام شروع کیا۔ اللہ کے یہاں جواب دینا پڑے گا کہ غلط راستے پر کیوں گئی تھی۔ ابھی بھی وقت ہے، توبہ کرے، استغفار کرے، اللہ سے معافی مانگ لے اور صحیح راستے کا انتخاب کرے۔ گانوں کے راستے پر بالکل نہ جائے۔ آپ اپنی آواز کے ذریعے سے اللہ کے نبی کی شان میں نعتیں پڑھے، اللہ کی شان میں حمد پڑھے، اور اسی طریقے سے بہترین ترانے پڑھے، قرآن کریم کی تلاوت پڑھے۔ یہ بھی ایک راستہ ہو سکتا ہے، تو اس راستے سے بچے، اس راستے پر چلے، اور اپنے ان تمام بھائیوں کو آخر میں اپنے ان تمام بھائیوں سے جو اس وقت ہماری اس بہن کو گالی گلوچ برا بھلا کہہ رہے ہیں، ان سے درخواست کروں گا، گالیاں دینا، برا بھلا کہنا یہ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہوتا۔ آپ ان کو جا کر دعوت دیجیے، ان کو سمجھائیے اور ان کو احساس دلائیے کہ ہم آپ کے بھائی ہیں، یا آپ کے جو رشتہ دار ہیں وہ آپ کو جا کر سمجھائے کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ لیکن بس یہی بات ہے کہ اس عمل سے باز آ جائے، توبہ کر لے، جو ہو چکا اللہ کی ذات بڑی کریم ہے، توبہ کرے گی انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کو معاف کر دیں گے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو صحیح اسلام پر، صحیح دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر کہیں کچھ بھی خطا ہوئی ہو کہنے اور سننے میں، اللہ پاک معاف فرمائے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔